अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। वेलकम टू मुकदमा अवाम का मलिया हाशमी के साथ। नाज़रीन, पिछले कई प्रोग्राम से हम मुसलसल पाकिस्तान की सियासत इस वक्त जो कानूनी नुक्तों में उलझी हुई है उनको समझने में सर्व कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि मुख्तलिफ मुमताज़ माहिरीन कानून से ये समझें कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला दो सूबों में इलेक्शन का है, वो मामला जो इस वक्त इल्तवा का शिकार है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसकी समाअत कर रही है, उसमें तरह तरह की बातें हो रही हैं, तरह तरह के नुक्ते नज़र सामने आ रहे हैं। हाल ही में हमने देखा कि हुकूमत वक्त ने जो 3 रुकनी बेंच बहुत ही काबिल जजेस पर मुश्तमिल है, जो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त समाअत कर रहा है, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन इल्तवा केस के हवाले से, उन पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए कहा कि जी हम तो इन पर एतमाद नहीं करते। सो मच सो कि सुप्रीम कोर्ट से सजा याफ्ता मुजरिम, पाकिस्तान के 3 बार वजीर आजम रह चुकने वाले शख्स नवाज शरीफ साहब, जिनको कभी पाकिस्तानी अवाम बड़े जोशो खरोश से वोट भी दिया करती थी, फिर जब पैनमा केस सामने आया तो पाकिस्तानी अवाम ने सादा सा सवाल पूछा कि आपके आमदन से जायद असासाजात की वजह क्या है, जिस पर हमने देखा कि तरह तरह की तावीलें घड़ी गई, लेकिन वो मनी ट्रेल ना पेश की गई। और अब एज वी स्पीक मियां साहब को लगभग 4 साल होने को आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान से बाहर हैं। ये सारा वक्त उनकी सजा का वक्त था जो उनको उसूली तौर पर जेल में गुजारना चाहिए था, लेकिन वो 50 रुपए के एफिडेविट पर यकीन दहानी करवा कर कि मैं इलाज करवाते ही वापस आ जाऊंगा, यकीन दहानी करवा शरीफ साहब, और जिसकी यकीन दहानी करवाई गई वो नवाज शरीफ साहब जब लंदन गए तो वहां पर बड़े एक्टिव नजर आए हमें, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के हवाले से कमेंट करते हुए, प्लानिंग करते हुए। और अभी ताजा तरीन सूरत हाल ये है कि जो 3 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का समाअत कर रहा है इलेक्शन केस के हवाले से, उस 3 रुकनी बेंच पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है नवाज शरीफ साहब ने और उनकी जमात ने, और दीगर पीडीएम जमातों की जानिब से भी एक डिस्प्लेजर नजर आ रहा है उन जज साहिबान के खिलाफ जो इस इंतहाई अहम केस की समाअत कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह कि आमतौर पर हमें पाकिस्तानी अवाम बहुत ज्यादा शिकवे करती हुई नजर आती है कि पाकिस्तान में निज़ाम अदलो इंसाफ बहुत कमजोर है, यहाँ पर इंसाफ नहीं मिलता, गरीब अवाम के साथ बड़ी नाइंसाफी होती है, जो कि काफी हद तक दुरुस्त शिकवा भी है। गरीब का केस तो इस हद तक लटकता है कि कई बार मौत के बाद गरीब को इंसाफ मिलता है, और अमीर लोगों को फौरी तौर पर हम देखते हैं, आम तौर पर जो ताकतवर लोग हैं वो न सिर्फ अपने केसेस से छूट कर बाहर आजाद घूमते हुए हमें नजर आते हैं, बल्कि अभी इस वक्त तकरीबन 60 से 70% जो हमारी हुकूमत वक्त की काबीना है वो भी जमानतों पर बाहर है, उन सब पर जो मेजॉरिटी पर करप्शन केसेस हैं। तो अभी इलेक्शन अल्तवा के हवाले से जो हमारी इलेक्शन कमीशन की जानिब से हमें एक शिकवा सुनने को मिलता है, वो ये कि हम इलेक्शन इसलिए वक्त पर नहीं करवा सकते 90 दिन के अंदर अंदर कि हमें इदारे सिक्योरिटी फराम नहीं कर रहे, हमें फाइनेंस मिनिस्ट्री फंड्स की कमी की शिकायत कर रही है। इसी तरह जो जुडिशल स्टाफ हम तलब करते हैं तो उस हवाले से भी हमें कुछ शिकवे सुनने को मिलते हैं कि शायद रिसोर्सेज की कमी है, ह्यूमन रिसोर्स कम है। तो आज के प्रोग्राम का आगाज हम कर रहे हैं, ये जो फंड्स की कमी के हवाले से बहुत शिकायत की जाती है, जरा इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इकरामुल हक साहब, किसी ताज नहीं, पाकिस्तान के मुमताज माहिर मईशत हैं, और कर्नल रिटायर्ड असद हमारे साथ मौजूद हैं। ये पाकिस्तान के डिफेंस के मामलात पर बहुत गहरी नजर रखते हैं, और मैं और कर्नल साहब इंडियन मीडिया पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी करते रहे हैं रिसेंट पास्ट में। दोनों मौजूद मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगी। जैसे मैंने इब्तदाई में सारे मसले का जो निचोड़ है वो अवाम के सामने रखा, आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि ये जो फंड्स की कमी की शिकायत की जा रही है ये किस हद तक दुरुस्त है? जी, ये तो बिल्कुल ही एक लेम एक्सक्यूज है, यानी कि ऐसा बहाना है कि जिसकी कोई भी इनमें कुछ सच्चाई नहीं है। दरअसल हुकूमत पाकिस्तान के पास हमेशा फंड मौजूद होते हैं, और आपने देखा कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने अभी 170 बिलियन के नए टैक्सेस भी लगाए थे, और इतनी रकम निकालना जितनी के इलेक्शन में ज़रूरत है कुछ मुश्किल काम नहीं है। वैसे तो हमारी जो मालियाती पोजीशन है वो हमेशा ही ख़राब रहती है और हम उधार पे चलते हैं, मगर
ये कहना कि इलेक्शन के लिए हमारे पास पैसे नहीं है, एक इंतहाई नामुनासिब बात है। और ये दरअसल हम जानते हैं कि वफाकी हुकूमत जो है, वो इलेक्शन नहीं करवाना चाहती, क्योंकि उन्हें पता है कि इस वक़्त जो उनका मकबूलियत है वो इतनी गिर चुकी है कि वो किसी शक्ल भी दोनों सूबों में इलेक्शन नहीं जीत सकते हैं। बस ये बुनियादी वजह है, और आईन पाकिस्तान की सबको जो है वो उसको जी उसकी वफ़ादारी के भी और मुल्क से भी वफ़ादारी का तकाज़ा यही है कि आईन पाकिस्तान जो सुप्रीम है, उसको माना जाए और उसकी जो तकाज़े हैं उसको पूरा किया जाए। और आप देख रहे हैं कि कई मुल्कों में हमसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, जैसे टर्की में अभी हमने देखा कि वहाँ हालिया ज़ल्ज़ले के बावजूद भी इलेक्शन हो रहा है और 6 पार्टी हिस्सा ले रही हैं। तो ये पाकिस्तान में बड़े अफ़सोस की बात है कि आईनी जमहूरियत जहाँ हो, जहाँ आइन लिखा हो और आइन के अंदर एक वाज़ेह हदायत मौजूद हो, और उसके बाद फिर ऐसे हीले-बहाने किए जाएँ और फिर उसी की मौजूदगी में अदलिया को भी जो है मुतनाज़ा बनाया जाए, तो इससे अदारों का भी नुकसान होता है। और वो जो हमारी सबसे बड़ी बात है कि जो हमारे अवाम हैं, जो इस वक़्त महँगाई की चक्की में पूरी तरह पिस रहे हैं, उनकी तरफ कोई तवज्जो देने की बजाय ये आपस में झगड़े और इस तरह की फ़िज़ूल बातें करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, हमारे पास अफ़राद नहीं हैं। ये महज़ आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने पहले से ही एक मंसूबा बना रखा था, और उन्होंने तो बाकायदा जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया था कि उन्हें इलेक्शन करवाना चाहिए, उसके खिलाफ भी अपील की। अब जिस अदारे का काम ही यही है कि वो इलेक्शन करवाए, वो बनाए इसी मकसद के लिए गया है, उसकी आईनी ज़िम्मेदारी है। वो अपनी आईनी ज़िम्मेदारी पूरी करने के बजाय दूसरे अदारों के बारे में हमें उनकी मजबूरियाँ ना गिनवाएँ, क्योंकि उनको ये हक हासिल है कि सारे अदारों को इलेक्शन करवाने में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मदद करना है। और हमें नहीं चाहिए कि ऐसे मामलात को सुप्रीम कोर्ट के लेके जाएँ, वहाँ भी फिर आईन पाकिस्तान की जो 190 जो वहाँ का आइन का हमारा आर्टिकल है, वो भी फिर सुप्रीम कोर्ट तो सबको हदायत दे ही सकती है, मगर इसमें खामखा अदारों को इस हद तक एक्सपोज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। और हुकूमत को चाहिए कि वो इलेक्शन करवाएँ और इन 2 सूबों में इलेक्शन आईनी तौर पर जो है करवाने 90 दिन में बहुत जो है वो, बल्कि मैं ये नहीं है कि ज़रूरी, वो तो बल्कि आईनी ज़िम्मेदारी है, और इस ज़िम्मेदारी को हर हाल में पूरा करना चाहिए। बिल्कुल सही। मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ दोबारा वापस भी आऊँगी और आपसे कुछ बहुत अहम सवालात पाकिस्तान की फाइनेंशियल सूरत-ए-हाल के हवाले से मैं पूछने हैं मैंने आपसे। लेकिन पहले ज़रा कर्नल साहब से भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लें। कर्नल साहब, क्या आप डॉक्टर इकरामुल हक साहब की बात से मुत्तफ़िक हैं कि इस वक़्त हुकूमत वक़्त इलेक्शन नहीं करवाना चाहती और इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी जिस तरह डॉक्टर साहब ने निशानदेही की कि ज़रा टाल-मटोल से काम लिया जा रहा है। आपको क्या समझ आती है इस सिचुएशन की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब ने जितनी भी बातें की हैं वो बिल्कुल एक इंतहाई ज़ेर और जिनको समझ बूझ है ओके मुआशियात की भी और वट एवर इज हैपनिंग इन द कंट्री, उन एक एक चीज़ का उनको पता है और मेरा ख्याल है उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बड़ी क्लियर एहतियात से कर दी हैं। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि देर इज एब्सोल्युटली नो रीज़न। मैं तो यहाँ तक कहने को तैयार हूँ कि ये जो कुछ ना कि ये बेंच बना, ये टूटा, ये निकले, ये जजेस आउट हो गए, ये मुत्तफिक नहीं है। पहली बात तो ये है कि आपका जो आईने पाकिस्तान है जिसके ऊपर फाइन पूरा पाकिस्तान इस वक्त चलता है या चल रहा है, उसके अंदर तो एब्सोल्युटली क्लियर कि जी कोई असेंबली टूटती है 90 दिन के अंदर आपने इलेक्शन कराने हैं। इसमें तो इफ एंड बट वाली कोई किसी तरह की कोई चीज ही नहीं आती। मतलब ये मुकदमात को तूल देना, इसको पोलिटिसाइज करना, सर्टली ये जो पीडीएम की हुकूमत है, और आपने बिल्कुल इंट्रोडक्शन के अंदर ठीक बात की है कि अगर किसी भी फेडरल कैबिनेट के अंदर 60 से 70% लोग वो होंगे जो कि जमानतों पर आजाद होंगे, यानी मुल्जमान तो है ना, उन्होंने जुर्म तो किया एक लिहाज से, अब वो साबित होना एक लिहाज से बाकी है। तो अगर आप ये देखें कि वही मुल्जमान बैठ के और फिर वो कानून साजी करने लगे हैं, जजेस के कामों के अंदर मुदाखलत करने लगे, उनके कदगन लगाने लगे, तो ये सिचुएशन तो आपको एक्चुअली मरिया पूरे पाकिस्तान के अंदर स्पेशली इस हुकूमत की नजर आती है। और 11.5 महीने के अंदर आप ये देखें ना, हम कहाँ पे थे आज से 11.5 महीने 12 महीने पहले की बात करें और आज हम एक लिहाज से कहाँ ठहरते हैं। यानी आप कभी सोच सकते हैं कि मतलब इससे ज्यादा कोई हीनियस क्राइम मैं इसको कहता हूँ कि 20 से ज्यादा लोग जो हैं अपनी जानें दे चुके हैं, किस लिए? वो 10 केजी या 20 केजी आटे के लिए। मतलब इससे ज्यादा हम इंसानियत की तजलील नहीं कर सकते।
जो इस वक्त ये पीडीएम की हुकूमत और स्पेशली जो नून लीग की हुकूमत है वो एक लिहाज से कर रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि इन सारी चीजों से हटके, ये देखें 3 रुकनी बेंच की भी बात की आपने, एक और रेफरेंस दिया नवाज शरीफ का, और बिल्कुल ठीक है, ही इज अ कन्विक्टेड क्रिमिनल, इसमें तो कोई दो राय है ही कोई नहीं ना, बट फाइन, उसी कन्विक्टेड क्रिमिनल को एक पार्टी जो नून लीग की है वो कहती है हमारा वो तो कायद है। और जो कुछ इस वक्त मुल्क के अंदर हो रहा है, जो आप अदलिया के अंदर आपने तकसीम देखी है, सुप्रीम कोर्ट की आप बात मैं आपसे कर रहा हूँ, तो उसके अंदर तो सर्टली जो नवाज शरीफ है वो या जो पीडीएम के अंदर स्पेशली जो नून लीग है, ये एक लिहाज से उनका हाथ है, फजलुर रहमान को भी आप रूल आउट नहीं कर सकते। तो मैं ये समझता हूँ कि जब तक अपने पाकिस्तान के अंदर ये इस तरह के लोग जो मुल्जमान हैं, जो करप्शन करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, बैरून मुल्क जायदादें खरीदते हैं, सिस्टम को हुडविंग करते हैं, बात आवाम की करते हैं और एक दूसरे को नवाजते हैं, तो उस वक्त तो कुछ चीजें ठीक नहीं हो सकती। तो दूसरी मैं मलिया सबसे जरूरी चीज मैं कहना चाहता हूँ, ये जो हमारा जुडिशल सिस्टम भी है और इसके अंदर एक तो हमें बड़ी मेजर रिफॉर्म्स की जरूरत है, कोई छोटी नहीं, मेजर रिफॉर्म्स की मैं बात कर रहा हूँ आपसे। और उससे जो सबसे पहली जरूरत है कि इंडक्शन सिस्टम जो है हमारा जुडिशरी का, आप सिंपली से कि अगर पूरी पाकिस्तान के अंदर आपकी सिविल सर्विस एग्जिस्ट कर रही है, फौज के अंदर जिस तरीके से कैडेट्स के तौर पे लोग लिए जाते हैं, तो व्हाई कांट वी हैव दिस काइंड ऑफ सिस्टम इन आवर जुडिशरी? ये कैसे हो सकता है कि मुख्तलिफ किस्म के जो बार तो मैं नहीं कहूँगा, मतलब वो जो वकला के जो हाउसेज हैं उनके अंदर से लोग आते हैं और फिर एक आ गया फिर दूसरा आ गया, यानी चैम्बर्स की मैं बात कर रहा हूँ आपसे। ये पिक एंड चूज को मेरा ख्याल है हमें, आई थिंक वी हैव टू गेट रिड ऑफ ऑल दिस, और हमें एक सिस्टम के लिहाज से जाना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है ये काम भी जो है मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के एक लिहाज से वो आता है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी उनको करने की जरूरत है, बिकॉज ये कब तक ये कैसे क्या कुछ हो रहा है, आप यकीन माने मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद हूँ रावलपिंडी के अंदर, और मैं किसी शख्स के चेहरे के ऊपर, यू ट्रस्ट मी, मैं एक होता नहीं कि कोई खुशी का तासुर देखना या कोई सेटिस्फेक्शन की बात करती है, या किसी तरह की कोई चीज, हर बंदा हर शख्स परेशान है कि क्या होगा, कल की जो हियरिंग है उसके अंदर क्या होगा। मैं ये बिलीव मेरा है इस चीज के अंदर कि एक जो कॉन्स्टिट्यूशन आपका वो एक किसी भी चीज के बारे में अगर 100% वो क्लियर है कि जी हाँ उस 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, असेंबली टूटनी है, तो उसके अंदर हम कौन सी तावीलें पेश कर रहे हैं। और हुकूमत का ये कहना या पीडीएम हुकूमत का ये कहना कि ये 3 जजेस जो हैं इनके फैसले को हम नहीं माने। अब ये देखिए इस बेंच की ये बात कर रहे हैं कि मतलब सिटिंग गवर्नमेंट की बात करें, इसका मतलब है कि ये पूरे मुल्क को लेके जाना चाहते हैं अफरा तफरी की तरफ और अदालतों को ना तस्लीम करना। दैट मीन दे डोंट एक्सेप्ट द रूल ऑफ लॉ। तो एक मैं ये जरूर कहूंगा, वट एवर डिसीजन ये बेंच जो है सुप्रीम कोर्ट का देता है, इसके बाद देखें ना ये सिचुएशन होती क्या है। लॉयर्स मूवमेंट की आप बात कर रहे हैं, लॉयर्स को आप देखें, ठीक है ना, और फिर आप उससे कि जिस तरीके से पाकिस्तानी लोग, मैं समझता हूँ कि आप चार्ज देखते हैं, तो सिचुएशन इज गोइंग टू बी वेरी डिफरेंट अगर ये हुकूमत किसी तरीके से इन सारी चीजों को तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ हैंडल नहीं करती तो। कर पाती, बिल्कुल सही। खान साहब, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ और लॉयर्स मूवमेंट के हवाले से भी पूछूंगी, कल क्या कोई नई लॉयर्स मूवमेंट देखने को मिलेगी? कुछ समथिंग्स कुकिंग अप इन इस्लामाबाद। लेकिन जरा डॉक्टर साहब की तरफ चलते हैं और फाइनेंशियल हालात पे सवाल करते हैं। डॉक्टर साहब, ये पाकिस्तान की मौजूदा मौशी सूरत हाल के स्टेटिस्टिक्स मेरे सामने हैं, ये जरा मैं अपने सवाल में कोट करती चलूं। महंगाई जो है इस वक्त वो 50 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है एज पर इकोनॉमिक स्टेटिस्टिक्स। और मार्च में महंगाई में जनाब 3.72% इजाफा हुआ। महंगाई की शरह 35.37% तक पहुंच चुकी है। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक देही इलाकों में महंगाई की शरह 38% रही और गुज़िश्ता माली साल के दौरान मार्च में महंगाई की शरह 12.7% थी। यानी ये सिर्फ इस एक साल में डॉक्टर साहब 3 गुना से भी ज्यादा महंगाई में इजाफा हुआ है और हर शख्स रो रहा है महंगाई की चक्की में पिस कर। तो ये बताइए कि जो इसहाक डार साहब और नवाज शरीफ साहब का अभी रिसेंटली एक हमने बयानिया सुना जो सामने आया है कि जी अगर इलेक्शन करवाने के हक में फैसला आ गया अदालत का तो ये डॉलर का रेट 280 से होता हुआ सीधा 500 पर जाएगा। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि आर्टिफिशियली कंट्रोल करें डॉक्टर साहब अभी भी डॉलर रेट को?
जी देखिए, इंतहाई नामुनासिब बात है ये इस तरह की बातें करना कि डॉलर का रेट ये हो जाएगा। देखिए जब आपके जो लोग ज़िम्मेदार हैं और सरदराज से सियासत में हैं, बड़ी साल हुकूमतें की हैं, 3-3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म इस मुल्क के मुंतखब हुए हैं, लोगों ने उनको वोट किया है। अब वो लोगों की इस वक़्त मुश्किलात को ख़त्म करने की बजाय आपने तो कंज़्यूमर इंडेक्स के नंबर बताए जो हमारा सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है जिसमें ज़्यादा फूड आइटम्स होती हैं, उसके मुताबिक तो इस वक़्त 50% से ज़्यादा महँगाई दही इलाकों में और 47% जो है, वो हमारे शहरी इलाकों में है। बहुत अफ़सोस की बात है कि ये लोग जो हमारे आपको पता है गाँव में इनके पास और कुछ नहीं तो अपने साल के लिए इतना अनाज ज़रूर होता था कि जिससे वो अपना गुज़ारा करते थे। अब इस 11 महीने, साढ़े 11 महीने में इस हुकूमत ने इतनी तबाही मचाई है कि आप देखें कि हर जगह पे इनकी जो है वो बदनज़मी और इनकी बदइंतज़ामी और मैं कहूँगा कि नाअहली की जो है वो दास्तान नज़र आ रही है। आप एफबीआर के नंबर देखें वो गिर रहे हैं जबकि पिछली हुकूमत में उन्होंने 31% ग्रोथ करके दिखाई थी, इनसे 15-16% भी नहीं हो रही। जबकि महँगाई की शरह ज़्यादा होती है तो आम तौर पर टैक्स को फिर उससे 1-2% ज़्यादा कलेक्ट करना होता है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो एफबीआर भी बिल्कुल नाकाम अदारा है। दूसरी तरफ अखराजात का ये आलम है कि अपनी उनकी सिर्फ़ कैबिनेट देखें जिसमें 15 से 20 लोग तो ऐसे हैं जिनको कोई पोर्टफोलियो ही नहीं दिया हुआ। अब इन हालात में जब मुल्क का ये हाल हो और वो भी इनकी बदनज़मी की वजह से रिसोर्सेज़ की कोई कमी नहीं होती। अल्लाह ताला ने हर जगह बेशुमार जो हैं वो रिसोर्सेज़ रखे होते हैं मगर चंद लोग जो हैं या तो उस पे कब्ज़ा कर लेते हैं या दूसरों के साथ उसको शेयर नहीं करना चाहते। अब मैं सियासी बात पे तो नहीं जाता मगर मैं आपको बताऊँ कि माशी लिहाज से इस साढ़े 11 महीने में जितनी तबाही इस हुकूमत ने की है शायद वो पूरे जिस पे ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी उन्होंने साढ़े 3 साल में ये कर दिया, तो वो बिल्कुल ही गलत बात है क्योंकि अगर हम देखें तो इनके साढ़े 11 महीने में वो तबाही हुई है जो पिछले 50 साल में भी नहीं हुई है। और ये नहीं है कि ये कोई आफ़ात आ गई थी बल्कि ये एक ऐसी बदनज़मी और बदइंतज़ामी की वजह से है कि जिसमें ना हमारी मॉनेटरी पॉलिसी ठीक है, आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाए चले जा रहे हैं। जब आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो आपका मकसद ये होता है कि इन्फ्लेशन नीचे आएगी। पाकिस्तान का मसला वहाँ आप डिमांड कम करते हैं, अपनी ग्रोथ नीचे लेकर आते हैं। पाकिस्तान का तो मसला ये नहीं है। पाकिस्तान का तो मसला ये है कि यहाँ सप्लाई साइड के इश्यू हैं। सप्लाई साइड के इश्यू ये हैं कि हम वक़्त के ऊपर ये इस हुकूमत को चाहिए था कि गंदम का हर चीज़ का वो बंदोबस्त करती, जो लोग ज़ख़ीरा-अंदोज़ी कर रहे हैं, उनके आईनी हाथों से उनके निपटती। लोगों को जो उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, वो एक मुनासिब रेट के ऊपर फ़राहम करती। मगर इन्होंने जानबूझकर पाकिस्तान को इस तहाने पे ले आए हैं कि उसका मकसद सिर्फ़ यही है कि वो इतनी अफ़रा-तफ़री और इतना बहरान पैदा कर दें कि किसी वजह से इलेक्शन ना हो। इसमें भी एक बड़ी साज़िश और बड़ी एक उनकी जो है मैं कहूँगा कि बहुत ही अनफ़ेयर प्रैक्टिस है कि वो दरअसल पाकिस्तान की मईशत को भी खुद दानिस्ता तौर पर तबाह कर रहे हैं, ताकि ये जवाज़ पैदा कर सकें कि जी पाकिस्तान के मसाइल का हल इलेक्शंस नहीं है। मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि किसी भी आईनी जमहूरियत के अंदर अगर इलेक्शंस वक़्त पर ना हों, तो पूरा जो हमारा आइन का ढांचा है वो बेकार हो जाता है और आईने पाकिस्तान की बालादस्ती और अमलदारी के बगैर हम एक लम्हा भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं। और ये बहुत अफ़सोस की बात है कि अब हुकूमत जो है ना सिर्फ़ ये कि इस तरह की बातें कर रहे हैं, अदलिया को भी जो है वो आप देखें कि किस तरह के रकीक हमले उनके ऊपर कर रहे हैं, जिसको कि कहते हुए भी शर्म आती है। और मईशत को भी मैं अर्ज़ करूँ कि मुकम्मल तौर पर अपने ऐसे तरीकों से तबाह कर रहे हैं कि ये तासुर मिले कि जी बिल्कुल ही ऐसे हालात नहीं है कि हम आगे भी बढ़ सकें। सिर्फ़ एक इलेक्शन हारने के खौफ से आप क्या मुल्क की किस्मत, मुल्क की सालमियत और मैं समझता हूँ कि इवन नेशनल सिक्योरिटी वो एट रिस्क कर रहे हैं, जो कि बहुत ही अफ़सोस की बात है। बिल्कुल सही। यहाँ पर वक्त तो एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, मैं कर्नल साहब के पास जाने से पहले एक क्विक क्वेश्चन आपके पास और भी लेके आना चाहूँगी। अभी रिसेंटली हमने देखा कि कुछ ऐलानात किए गए थे हुकूमत की जानिब से कि जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं उनके खिलाफ सख्त किस्म का क्रैकडाउन होगा, सज़ाएँ होंगी। और ये मुसद्दिक मलिक साहब ने ग़ालिबन पेट्रोल के हवाले से ऐलान किया था कि जो पेट्रोल की ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं लोग। और दूसरा बहुत ही अहम ऐलान अगेन उसी मिनिस्ट्री की जानिब से सामने आया था कि ₹100 सस्ता पेट्रोल मिलेगा उन लोगों को जो अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, जो लोअर्स वाले वो इकोनॉमिक सेगमेंट में आते हैं। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि हुकूमत इससे फिर गई और उन्होंने इस पर अमल दरामद नहीं किया।
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پریکٹیکلی مشکل بات تھی امپلیمنٹ کرنا، یا اس کا کوئی اور فیزیبل سولوشن ہو سکتا ہے؟ اس کا آلٹرنیٹ سولوشن کیا ہو سکتا جی دیکھیں، میرے خیال میں پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پیٹرول کی قیمتوں کا جب دنیا میں سستی ہوتی ہیں پھر بھی ہمارے ہاں اس کا جو بینیفٹ ہے وہ پاس آن نہیں کیا جاتا، اور طریقہ یہی ہے حکومت کا کہ وہ اس کے اندر بے جا قسم کے ٹیکسز لگاتی ہیں، اور ہمارے ہاں خود جو تیل کی فراہمی اپنے ذرائع سے ہو سکتی ہے اس کو ایکسپلور کرنے کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے ہیں۔ یہ جو انرجی ہے ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے، چاہے وہ الیکٹریسٹی ہو، کیونکہ الیکٹریسٹی بھی زیادہ تر ہم تیل سے بناتے ہیں، جو بہت افسوس کی بات ہے۔ اب رینیویبل انرجی کے بارے میں باتیں تو بہت کرتے ہیں مگر انہوں نے کیا کچھ نہیں ہے اس کے بارے میں۔ جس ملک کے اندر جو توانائی ہے اور اس میں پیٹرولیم پرائسز کو بھی آپ شامل اس لیے پاکستان میں کرنا زیادہ ضروری ہے کہ ہم بہت زیادہ توانائی ہی اسی سورس سے بنا رہے ہیں، جبکہ ہمیں ونڈ کی طرف اور ہمیں سولر کی طرف زیادہ جانا چاہیے تھا۔ مگر یہ جو آپ نے ابھی بتایا کہ یہ کوئی سبسڈی کراس سبسڈیز کے نام پہ دینا چاہتے تھے، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ صرف یہ چیز پاپولیرٹی کے لیے، چاہے آپ گندم کی بات کر لیں یا یہ ان کو ایک بتانا چاہتے تھے کہ جی ہم بڑے ہمدرد ہیں آپ کی لوور کلاسز کے اور ہم آپ کو سستا پیٹرول دیں گے۔ بالکل ان کا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا اور یہ قابل عمل بھی نہیں تھی جو بات انہوں نے کی تھی، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں تو ایسا کوئی ڈیٹا بھی موجود نہیں ہے۔ تو ہمیں مجموعی طور پر چیزوں کی قیمتوں کو کم کرنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کرنے چاہیے، چاہے اس میں پیٹرول کی پرائسز ہوں، چاہے ہماری اناج کی اور دوسری جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں، اور اس طرح کی گیمکس جو ہیں جس سے صرف لوگوں کو ابھی بہت صحیح فرما رہے تھے ابھی کہ دیکھیے جس طریقے سے انہوں نے گندم کی یہ فری کے نام کے اوپر لوگوں کی تذلیل کر رہے ہیں اور جس کوالٹی کا وہاں دے رہے ہیں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی کوئی اس طرف توجہ نہیں ہے کہ وہ اوور آل اکانومی کے اندر وہ اصلاحات کریں جس سے ہم مہنگائی نیچے لے کر آئیں، کیونکہ یہ زیادہ کاسٹ پوش ہے۔ کاسٹ پر عام سننے والوں کے لیے عرض کروں کہ جو ہم بہت زیادہ ٹیکسز لگاتے ہیں، جب ہم بہت زیادہ ان پٹ جو ہیں جیسے بجلی ہے اس کی قیمتیں بڑھاتے ہیں تو پھر مہنگائی ڈیفینیٹلی ہوتی ہے، اور یہ ان دونوں چیزوں میں کوئی اصلاحات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ بجلی کے سیکٹر میں ہمارا سرکولر ڈیٹ اس لیے بڑھ رہا ہے کہ وہ بد انتظامی ہے، وہاں چوری ہوتی ہے، لائن لاسز ہیں وہ ہم پہ شفٹ ہو جاتے ہیں جو لوگ بل دے رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کا مجموعی طور پہ تعلق جو ہے وہ دراصل نااہلی سے اور بد انتظامی سے ہے، نہ کہ ریسورسز سے اور دوسری چیزوں سے ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس بات کے بارے میں اب کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ صرف اور صرف اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتے ہیں، اپنے خلاف جو کیسز ہیں ان کو ختم کروانا چاہتے ہیں، اور جو آئین ہے ان کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، عوام کی بھی ان کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جس طرح کا کہ عوام کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں، چاہے وہ پیٹرول کی پرائسز ہو یا یہ گندم کی ہی آپ دیکھ لیں کہ فراہمی کے بارے میں جس قدر پاکستان میں بد نظمی ہوئی ہے، اور جس طرح ہماری جو وہاں فوٹیجز دنیا میں چلتی ہیں کہ لوگ کس طرح اس طرح کی تجدید انسانیت کی کرتے ہوئے، میں تو سمجھتا ہوں یہ ہیومن رائٹس کی کلیئر وائلیشن ہے کہ آپ انسانی حقوق کی جو ہے وہ کھلے عام وہ ہے، اور اس کے بعد جو پکڑ دکڑ اور دوسرے معاملات ہو رہے ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ ہیں۔ تو یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ حکومت صرف اور صرف ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ اپنے کیسز ختم کروائیں اور کسی طرح سے اپنے اقتدار کو طول دیں۔ جی کنل اسد، آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی، یہ بتائیے گا کہ ابھی جو لائرز موومنٹ کی آپ اپنے آخری کامنٹ میں بات کر رہے تھے کہ ایک لائرز موومنٹ چلی تھی جس نے جوڈیشل فریم ورک کو مضبوط کیا تھا، پاکستان میں عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری میں بڑا کلیدی کردار تھا وکلا کا، کیا آپ کو کل جو انتہائی اہم سماعت پاکستان کی تاریخ میں آئی وڈ سے کہ اہم ترین سماعتوں میں سے ایک ہونے جا رہی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کل وکلا اپنا کوئی اہم کردار ادا کر پائیں گے معزز جج صاحبان کو اپنی سپورٹ ایکسٹینڈ کرنے کے لیے کہ وہ آئین کی پاسداری کریں اور مت کسی پولیٹیکل پریشر سے گھبرائیں؟ ملیح، ایک تو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ اس وقت اگر دیکھا جائے تو آپ کی حکومت کی بات کرتے ہیں، بہت سارے ادارے ہیں، سب کی بات کر لیں تو یو فیل کہ ہاں وہ اسٹینڈ اسٹل کیفیت کے اندر آ چکے ہیں، دے ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ڈیلیور۔ اب اس وقت اگر دیکھا جائے تو پورا بل صرف دو چیزوں کی طرف دیکھ رہا ہے۔ ایک تو میں پہلے یس آئی لیٹ می کنفیس اٹ دس وے، ایک تو وہ وکلاء کی طرف دیکھ رہے ہیں اور دوسرا آپ سپریم کورٹ کی طرف یا جوڈیشری کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ یعنی ٹھیک ہے لوگوں کے بہت سارے تحفظات ہیں نظام انصاف کے بارے میں،
बट स्टिल एज अ लास्ट रिजॉर्ट या लास्ट होप के तौर के ऊपर दे आर स्टिल लुकिंग टुवर्ड सुप्रीम कोर्ट या फिर जो दूसरे हमारे कोर्ट से क्या से आते हैं। तो मेरा ख्याल है ये एक बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट है, और सर्टली जिस तरह का आपने बात की है कि कल को अगर देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि लॉयर तो उससे पहले उनके मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं और वो ऐलान कर चुके हैं कि ये किसी सूरत में भी इस तरह नहीं होगा कि जी कोई अगर कोई फैसला आता है तो कोई हुकूमत कहे कि नहीं हम इसको नहीं एक्सेप्ट करने जा रहे, और किसी सूरत के अंदर भी उन्होंने कहा जी कि नहीं भी हम वहाँ पर मौजूद होंगे और जो भी डिसीजन होता है इट इज गोइंग टू बी इम्प्लीमेंटेड। दूसरी, मैं अभी अगेन आई विल रिपीट माई वर्ड्स कि जी कॉन्स्टिट्यूशन तो बेसिकली वही है ना कि जिसके ऊपर इस वक्त आपके पूरे मुल्क का दारो मदार है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन एक चीज ये कहता है कि आपने 90 डेज के अंदर कोई इलेक्शन, कोई असेंबली टूटती है उसके आपने इलेक्शन कराने हैं, और अगर कोई भी हुकूमत चाहे इवन चीफ इलेक्शन कमिश्नर की भी बात करते हैं, एक्चुअली चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी अनफॉर्चुनेटली आप इनके जब से इन्होंने अपना ये टेन्योर संभाला और स्पेशली पिछले 11.5 महीनों के अंदर जिस तरह का इनका आपने किरदार एक लिहाज से देखा, तो आप कतन ये नहीं कह सकते कि नहीं वो एक जिसको कहते हैं कि एक बेहतर किरदार उन्होंने अदा किया, पॉजिटिव उनका कोई एटीट्यूड था। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। बल्कि देखें, अगर आपको याद हो जब पिछले साल ही 10 अप्रैल को चीफ इलेक्शन कमिश्नर हिमसेल्फ विदाउट एनी इनविटेशन ही वाज देयर इन द सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने कहा नहीं हम तो ये इलेक्शन जो है वो तो अक्टूबर में करा सकते हैं, नॉट बिफोर दैट। इसका मतलब ये हो गया अक्टूबर भी गुजर गया और अब तो अप्रैल की बात एक लिहाज से आ गई कि 30 अप्रैल को अब इलेक्शन कराने हैं, और ऑल ऑफ अ सडन ये सारे के सारा जो कुछ हुआ, मैं ये समझता हूँ कि कल की जो समात की भी हम बात करते हैं इसके अंदर किसी तरह का कोई मुझे तो किसी तरह का इबाम नहीं है कि जब आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है एब्सोल्युटली स्पेसिफिकली इसके बारे में कह रहा है कि 90 डेज में इलेक्शन लेने हैं, तो कोई किसी तरह के कोई रीजन की कोई ये रोक नहीं सकते। हाँ, ये जरूर है कि इसके अंदर जिस तरह की आपने रखने डालते हुए इस पीडीएम के हुकूमत को देखा है, तो इनकी जो पॉपुलैरिटी है वो फर्दर आप नीचे चली गई है। मैं आपसे ये बताऊं तो यही कुछ मैं एक लिहाज से सूरत हाल देखता हूँ। जी जी बिल्कुल ठीक। कल साहब आप लास्ट कमेंट कर लीजिए, फिर मैं आई गो बैक टू डॉक्टर साहब और फिर हम सेगमेंट का इख्तिताम करें। ऑलराइट। जो दूसरी मैं समझता हूँ कि जरूरी चीज है, ये हुकूमत आई है, एक तो सारी दुनिया को पता चल गया कि शहबाज शरीफ वाज रियली वेरी वेरी ईगर कि जी मुझे प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए एट एनी कॉस्ट, जो कुछ भी हो जाए। अच्छा, वो तो बन गए। अब हुआ ये कि ये किसी तैयारी के बगैर, किसी प्रिपरेशन, किसी एक पॉलिसी के बगैर, कोई इनके पास कोई ऐसा कोई ब्लूप्रिंट नहीं था कि नहीं अब हम आएंगे एक 21.5 बिलियन अरब डॉलर के अगर हम फॉरेक्स रिजर्व भी मिले हैं तो हम अपने मुल्क को एक लिहाज से आगे लेके जाएंगे। बल्कि बिल्कुल ठीक है, ये पिछले 11.5 महीने के अंदर जिस तरीके से आपने मुल्क की बेइज्जती होते हुए देखी है, आपने मईशत को तनज़ली की तरफ देखा है, गरीब आदमी को आपने मुश्किलों के अंदर देखा है। आप यकीन माने, चाहे वो टेक्सटाइल की बात करते हैं, दूसरे सेक्टर्स की बात करते हैं, वन आफ्टर द अदर एक फैक्ट्री आपकी बंद होती जा रही है, लाखों लोग एक लिहाज से बेरोजगार हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं किसी की ना किसी को कोई रियलाइज करने की जरूरत है ना कि हम पाकिस्तान को किस सिम्त के अंदर एक लिहाज से लेके चले गए हैं। सो मच सो देखिए ना, हमें बड़ी जरूरत है कि जी जो एक्सपैट्रिएट हैं, पाकिस्तानी हैं, उन्होंने मैं जो है वहां से ओके पाउंड डॉलर जो फॉरेक्स रिजर्व की बात करते हैं वो भेजते हैं। अब हुआ क्या है कि उन्होंने भी बेसिकली रिमिटेंसेस अगर बंद नहीं की तो ऑलमोस्ट 50% हो गई हैं। एंड द रीजन इज इनके अपने एक लिहाज से पॉलिसीज की बात करते हैं। अगर अच्छा इसके बाद एलसीज लोगों की खुल नहीं रही। अच्छा, बहुत सारी चीजें हैं जो कि इस वक्त वहां पे रुकी हुई हैं। सो मच सो अभी हुआ ये है कि ये जो मोबाइल बनाने वाली फैक्ट्री, यानी आप इमेजिन करें ये यहाँ पर मोबाइल बनना शुरू हो गए थे और वी हैड लॉट मनी होप्स कि नहीं यार कम से कम ये इसके अंदर भी हमें बड़ी एक लिहाज से बेहतरी या कोई फायदा नजर आएगा। अब हुआ ये है कि उन्होंने कहा जी कि हम तो अब मोबाइल नहीं बना सकते भाई, बिकॉज हमारी ना तो एलसीज खुल रही है ना हमें खाम माल वहां पे एक लिहाज से आ रहा है। तो दीज आर द नेगेटिव पॉलिसीज। अच्छा, इनका एक और भी मैं आपसे अर्ज करूं पीडीएम का, इनका कोई मतमा नजर नहीं है कि पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, पाकिस्तान को तरक्की देनी है, आवाम को कोई रिलीफ देना है, बेहतर गवर्नेंस देनी है। मतलब इससे वर्स्ट, इससे इनएप्ट, इससे इनकम्पिटेंट गवर्नेंस मेरा ख्याल है शायद ही हमने कभी जिंदगी में देखी होगी, जो कि एक लिहाज से इस वक्त नजर आती है। और आप यकीन माने, हम क्योंकि सारे बैठते हैं बातें करते हैं, इस वक्त अगर देखा जाए तो पांचों घी में सर कढ़ाई में किसका है? आपकी ये जो ब्यूरोक्रेसी है उसका है। आप यकीन माने, इस वक्त पूरे मुल्क के तूल अर्ज के अंदर चले जाएं, एसीज हैं, डीसीज हैं, मुख्तलिफ और इदारे हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, उनको किसी तरह का कोई
سوال کرنے والا نہیں ہے. دے آر ہیونگ 8 days والی جیسے بات ہوتی ہے, بالکل جشن کا سما ہے. وائی بیکاز یہ سارے لوٹ مار اگر جو ہے آپ یہ جو ملزمان ہے 65 لوگ بیٹھے ہوئے آپ کی فیڈرل گورنمنٹ کے اندر ایز منسٹر, جن کے پاس اکرام صاحب نے کہا کہ 15 کا پاس تو پورٹ فولیو تک نہیں ہے, تو جب اس طرح کے لوگ گورننس کریں گے تو نیچرلی وہ کس کو چیک کریں گے, کس کو پوچھیں گے, کس کو کوئی ڈائریکشن دے سکیں گے یا انسٹرکشن دے سکیں گے. یہ تو دونوں ہاتھوں سے اس سے پہلے بھی یہ کچھ کرتے رہے یہ پی ڈی ایم کی حکومت, اور یہ کچھ اب آپ کو نظر آ رہے اس وقت ملک کے اندر. اور یہ بھی میں آپ سے کہوں کہ ناظرین, ہم جب پی ڈی ایم کی بات کرتے ہیں, نون لیگ فیڈرل گورنمنٹ کے اندر ہے, اس کو بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل رسپانسبلٹی بھی ان کی بنتی ہے, ان کو ہم کرٹیسائز کرتے ہیں. پیپلز پارٹی از ایکولی رسپانسبل. یہ جو اس پریزنٹ مہم کے اندر ہیں, جو اس وقت مشکلوں میں آ رہی ہے, سندھ کے لوگوں کے حالات آپ دیکھیں اس کا دگرگوں ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو موجودہ سسٹم ہے اس طریقے سے ملیا یہ زیادہ ٹائم نہیں چلنے والا. یہ ملک کو ڈبو کے چلے جائیں گے اور خود یہ سارے کے سارے باہر بیٹھ جائیں گے اور ہم یہاں پر ہاتھ ملتے رہ جائیں گے. بالکل درست. جی ڈاکٹر اکرام الحق صاحب, آپ کا لاسٹ کامنٹ لینا چاہوں گی ایک ایشو پر. اسٹاف لیول اگریمنٹ ذرا کائنڈلی آپ بتائیے گا, کیونکہ آپ بہت ممتاز پاکستان کے ماہر معیشت ہیں. تو یہ بتائیے کہ ابھی تک پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ اسٹاف لیول اگریمنٹ کیوں نہیں کر پایا؟ اس قدر مہنگائی کی چکی میں پس گئی ہے عوام, تو ابھی وہ اگریمنٹ ہوگا اور اس کے بعد پھر کیا حالات ہوں گے؟ جی ظاہر ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ کی جو باہر سے آپ کے ممالک نے آپ سے وعدہ کیا پیسے دینے کا, وہ آپ پہلے انشور کیجئے, کیونکہ ظاہر آئی ایم ایف نہیں چاہے گا کہ آپ اس کے پروگرام میں ہوں اور پھر ڈیفالٹ کر جائیں. اب ان کی حالت تو یہ ہے کہ سعودی عربیہ بھی اس وقت پاکستان کو پیسے دینے کو تیار نہیں ہے, اور یو اے بھی تیار نہیں ہے, قطر بھی تیار نہیں ہے, چائنا نے تو اپنی ری فائنانسنگ کر دی ہے. وجہ یہ ہے کہ اس حکومت کی کارکردگی دیکھتے ہوئے, ان کی حرکات دیکھتے ہوئے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز ہر ملک دیکھ رہا ہوتا ہے. جو ہمارے بہت ہی برادرانہ جن سے تعلقات تھے, اتنے اچھے تعلقات جن ممالک کے ساتھ تھے, جو ہمیں ہمیشہ ہمارے پاس فنڈ رکھوا دیا کرتے تھے کہ آپ اس کو اپنے ریزروز میں استعمال کر لیں, جس سے آئی ایم ایف کو تسلی ہوتی تھی, اب وہ بھی ان کو پیسے نہیں دے رہے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑی ناکامی جو ہمیں ان کی نظر آ رہی ہے. وہ اس لحاظ سے بھی ہے کہ ایون جو فورن ہماری پالیسی لیول پر بھی اب ہمارے بہت قریبی ممالک بھی ہمیں شک و شبہ کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں قصور ان کا نہیں ہے, اس حکومت کی کنڈکٹ کا ہے. بالکل درست. تو جب تک ڈاکٹر اکرام الحق صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. کرنل ریٹائرڈ اسد محمود صاحب, آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے ان دونوں معزز مہمانوں کی گفتگو یہاں پر وقت, تو ایک شارٹ کمرشل بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو آخری سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں خیبر پختونخوا کے سابق وزیر خزانہ جناب تیمور خان جھاگا صاحب. ان سے پوچھیں گے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے کے پی کی. پنجاب اور خیبر پختونخوا الیکشن التوا کیس اس وقت زیر سماعت ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. کل بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے, اور کل پاکستان کے آئین کی پاسداری کے حوالے سے اور ملک کی تقدیر کے حوالے سے بہت اہم فیصلہ متوقع ہے. تیمور صاحب, سب سے پہلے تو بہت بہت خوش آمدید آپ کو ہمارے پروگرام میں. یہ فرمائیے گا کہ ابھی ریسنٹلی مریم نواز صاحبہ نے ایک کیلکولیشن کی اور کہا کہ ایک سروے کے مطابق میری اور شہباز شریف صاحب کی اور نواز شریف صاحب, ہم سب کی ملا کر جو پاپولیرٹی ہے وہ کوئی 100 سے بھی اوپر لے گئی, 100% سے بھی اوپر, 38, 36 کچھ اس طرح سے پرسنٹیج انہوں نے بتائی, جس پر آپ نے ان کو اسکول کیا میتھس پہ, اور الٹا پی ایم ایل این کی سوشل میڈیا ٹیم آپ پہ ہی حملہ آور ہو گئی. تو اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ اپنی اور نون لیگ کی پاپولیرٹی کو کے پی میں اور اکراس دا کنٹری کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ مریم نواز شریف نے ایک حیران کن بات کی کہ پی ایم ایل این کی جو پاپولیرٹی ہے وہ 110% ہے, کیونکہ ان کی خیال میں نواز شریف کی تھی 38%, ان کی تھی 36%, شہباز شریف کی تھی 36%. یہ ایک حیران کن اور ایک مزاحیہ ٹائپ کا انالیسس ہے, کیونکہ جو بھی سمجھتا ہے کہ سروس کیسے ہوتے ہیں, یہ سننے کے بعد تو اس کو خوف آئے گا کہ اگر یہ لوگ ملک کو چلائیں گے تو پھر تو ڈالر 180 سے 300 پہ ایک سال میں جائے گا نا. لیکن اس سے زیادہ افسوسناک بات یہ تھی کہ ان کو جب کوٹ کیا
تو پتہ نہیں رمضان کے دنوں میں PMLN کے اور جو ہماری ساری الٹرا لبرل لابی ہے ان کے ذہنوں میں کیا خیالات آتے ہیں. اب وہ باتیں میں ٹی وی پہ کہہ نہیں سکتا، لیکن یہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ کل جب ایک اور آن لائن سروے آیا جس پہ میں نے دوبارہ سے کوٹ کیا اور جس میں نظر آ رہا تھا کہ جو سپورٹ تھی آن لائن، عمران خان کو 98%، نواز شریف کو 1.6% اور بلاول کو 3%. جب وہ کوٹ کی تو یہ ساری لبرل لابی پھر چپ ہو گئی. تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے خیالات ٹھیک نہیں ہیں تو برائے مہربانی تھوڑا سا سوچیں، کیونکہ PMLN نے تو پوری زندگی یہ کیا ہے. لیکن واقعی ملیہ خوف کی بات یہ ہے کہ اگر ان کی میتھس یہ ہے نا تو پھر یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ ان کی اکنامک مینجمنٹ کیا ہے، اور پھر یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ 12 مہینوں میں جیسے ڈار نے ڈالر کو 250 سے 200 کے نیچے لے جانا تھا وہ 300 کیسے پہنچ گیا، ملک کے ذخائر 15 ارب ڈالر سے 3 ارب ڈالر پہ کیسے پہنچ گئے، اور 12 مہینے میں مہنگائی اس حد تک کیسے پہنچ گئی کہ آج لوگ سڑکوں پہ آٹا کے لیے پولیس سے اور ایڈمنسٹریشن سے لڑ رہے ہیں. بالکل صحیح. تیمور صاحب یہ بتائیے گا، آپ نے آٹے کا ذکر کیا، ڈالر پہ جانے سے پہلے میں ذرا کوئکلی آٹے کے حوالے سے آپ سے پوچھوں. بڑے انفارچونیٹ مناظر میں سندھ میں بھی دیکھنے کو ملے جہاں زکوٰۃ ڈسٹریبیوشن کے دوران بھگدڑ مچی اور ہلاکتیں ہوئیں. اسی طرح ایک آٹے کے تھیلے کے پیچھے جس طرح سے اتنی قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، لوگ ہلاک ہو رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اس آٹے کی کوالٹی کے حوالے سے، اور اس کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ آپ کیسی دیکھ رہے ہیں؟ پتہ ہے ان چیزوں پہ سیاست کرنا جو ہے وہ زیب نہیں دیتا کسی کو، تو اس پہ ہم بات ہی نہیں کرنا چاہ رہے تھے. لیکن میں کچھ چیزیں ریکارڈ پہ لے آؤں، کیونکہ یہ جو 10 دن ہو گئے نا اور جو عوام کے ساتھ مذاق ہوا ہے تو کچھ چیزیں سامنے لانا ضروری ہے. پہلی چیز یہ یاد رکھیں کہ کسی بھی صوبائی حکومت کے پاس جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اس کے پاس کوئی بھی بڑا پالیسی کا فیصلہ یا پیسے کا فیصلہ لینے کا اختیار نہیں ہے. یہ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آٹا بٹ رہا ہے نا، 2 صوبوں میں ایک مہینے کا یہ 75 ارب روپے کا آٹا بانٹ رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں 20 ارب، پنجاب میں 55 ارب. خیبر پختونخوا میں کسی سال میں کبھی 10 ارب سے زیادہ کا نہیں آٹے کا سبسڈی ملی. آج یہ 20 ارب کا ایک مہینے میں بانٹ رہے ہیں. چلے ہم چپ رہیں گے، لیکن جس طریقے سے بانٹ رہے ہیں نا، پہلے تو خیبر پختونخوا میں اتنے بڑے ڈیسیجن کی جس کا خیبر پختونخوا کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو اختیار ہی نہیں ہے، اس کی انہوں نے کبھی سمری نہیں موو کی، ڈائریکٹ کیبنٹ میں اتنا بڑا جو ہے وہ ڈیسیجن لے لیا. دوسری چیز، جس طریقے سے یہ کر رہے تھے جس سے ہر روز انتشار پھیل رہا ہے، لوگ بیست ہو رہے ہیں، پولیس اور پبلک کے درمیان لڑائیاں ہو رہی ہیں، یہ کوئی طریقہ ہے؟ آپ لوگوں کی فیڈ بیک خود جو ہے وہ سن سکتے ہیں. اور تیسری چیز، ان کی اگر نیت صاف ہوتی نا تو ہم ان کی تعریف کرتے ہیں، لیکن وہی پیسہ جو صوبوں کا لگایا جا رہا ہے اس کے ساتھ فوٹو اپرچونٹی ہر جگہ کون جو ہے وہ لے رہا ہے؟ شہباز شریف. خیبر پختونخوا کے 230 ارب روپے ایک سال میں نہیں دیے، پنجاب کے 176 ارب روپے نہیں دیے. ابھی انہیں صوبوں کے پیسے لگا کے، یاد رکھیں یہ وہ آدمی تھا جو کہہ رہا تھا میں کپڑے بیچ دوں گا مفت کا آٹا دینے کے لیے. کپڑے تو چھوڑے، اپنی وفاقی حکومت کے وہ پیسے نہیں دے سکا، انہی صوبوں کے پیسے جو ہے وہ لگا رہا ہے اور ابھی اس پہ سیاست کر رہا ہے. لیکن عوام جو ہے وہ یہ سب کچھ بہت پہلے جان چکے ہیں، اور یہ آخری کوشش تھی کسی طریقے سے الیکشن کے لیے ووٹ خریدنے کی. آپ ہمارے عوام کو اتنا بے وقوف نہ سمجھیں. ووٹ انہوں نے اس کو ہی دینا ہے جو پاکستان کو ٹھیک کر سکتا ہے، اور وہ صرف ایک ہی لیڈر ہے فی الحال، اس کا نام ہے عمران خان. اچھا تیمور صاحب، آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی. ابھی ریسنٹلی ہم نے نواز شریف صاحب کا بیان سنا، انہوں نے کہا کہ اگر یہ الیکشن کروانے کے حق میں فیصلہ آ گیا، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ ویسے 3 جو رکنی بینچ ہے میں تو اس پہ اعتماد ہی نہیں کرتا کیونکہ اس میں سے 2 ججز تو ہمیشہ سے میرے خلاف رہے ہیں،
تو یہ جس قسم کی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے ڈالر ریٹ سے اس کو جوڑ دیا ہے فیصلے کو، جو سپریم کورٹ کا متوقع فیصلہ ہے پنجاب کے پی الیکشن التوا کیس کے حوالے سے، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان کا یہ کہنا کہ 500 روپے پہ چلا جائے گا ڈالر اگر الیکشن کروانے کے حق میں فیصلہ آ گیا، کیونکہ آپ بھی وزیر خزانہ رہے۔ پہلے تو مجھے یہ بتائیں، نواز شریف ایک کانوکٹ ایبسکانڈر لنڈن میں بیٹھا ہے، وہ سپریم کورٹ کو لیکچر دے گا؟ دوسری چیز یہ بتائیں کہ جو ہمارے الیکشن ہے 90 دن میں، آرٹیکل 224 میں اور 105 دونوں میں لکھا ہے کہ 90 دن سے زیادہ میں نہیں ہو سکتے، اس میں کورٹ جانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یہ تو دنیا مذاق اٹھا رہی ہوگی کہ پاکستان میں آئین کا مذاق اس کے حکمران ہی بنا رہے ہوتے ہیں۔ اور تیسری چیز، جہاں تک نواز شریف کی پریس کانفرنس کی بات تھی، حیرت ہوتی ہے۔ آپ کے ڈالر کا بھی میں جواب دیتا ہوں، لیکن نواز شریف نے ایک اور بات بھی کی تھی۔ آج سے 250 سال پہلے فرینچ ریولوشن میں فرینچ کی ملکہ جو تھی، ان کو کہا گیا تھا کہ غریبوں کے پاس جو ہے وہ روٹی نہیں ہے کھانے کو، تو انہوں نے کہا تھا لیٹ دیم ایٹ کیک، کہ کیک کیوں نہیں کھاتے؟ اور نواز شریف نے کل کہا تھا، جو کنگ آف رائیونڈ ہے، کہ غریب جو ہے وہ آج کی مہنگائی میں اپنی بیٹیوں کی شادی کرانے کے لیے سونا کیسے لیں گے؟ غریبوں کو آٹے کی پڑی ہوئی ہے، نواز شریف کو یہ پڑی ہوئی ہے کہ بندہ سونا کیسے لے گا۔ باقی جو بات رہ گئی ڈالر کی، میرے خیال میں یہ ایک خوشائن بات ہے، کیونکہ جس وقت نواز شریف اور اس کا خاندان کہہ رہے تھے کہ ڈالر انہوں نے 200 کے نیچے لے جانا تھا، تو وہ 300 تک پہنچ گیا۔ تو شاید جب ابھی وہ اس کو 500 تک لے جانا چاہ رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ وہ امید کی کرن ہے کہ شاید الیکشن اراؤنڈ دا کارنر ہے، الیکشن ہوں گے، عوام نے ان کو ہمیشہ کے لیے باہر نکالنا ہے، اور یہ ڈالر اور یہ معیشت ایک بار پھر جو ہے وہ اس طریقے سے بن سکتی ہے عمران خان کی قیادت میں کہ یہ غریب عوام کے لیے پاکستان وہ بنے جس کا ہم سب نے خواب دیکھا ہے۔ بالکل، انشاءاللہ ضرور، اور ہمیشہ پاکستان شاد آباد رہے، آمین۔ تیمور جاگر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، ہم نے کوشش کی کہ ان تمام ایریاز پر گفتگو کی جا سکے جو اس وقت پاکستانی سیاست جن ایریاز میں افیکٹ ہو رہی ہے، جو عوامل اس وقت پاکستانی سیاست پر اثر انداز ہو رہے ہیں، ان کو ہم نے کوشش کی کہ ڈسکشن میں لایا جا سکے۔ اور کل کے دن کے حوالے سے بھی آج ہم نے گفتگو کی جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ کل وہ اہم سماعت ہونے جا رہی ہے جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی تقدیر کا فیصلہ کرے گی، اور ظاہر ہے پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اور کے پی ہمارا وہ ریزیلینٹ صوبہ ہے ماشاءاللہ، جو ہمیشہ ملک جب مشکل میں آیا ہے، کے پی والے سب سے آگے بڑھ کر پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتے ماشاءاللہ۔ اس وقت پاکستان کی فوج میں بھی سب سے زیادہ اگر کوئی کسی صوبے سے لوگ تعلق رکھنے والے ہیں اور سب سے زیادہ جو دلیر ہیں، وہ ہمارے خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں ماشاءاللہ۔ اور اب تو ویسے خیبر پختونخوا والوں کی دیکھا دیکھی پنجاب والوں نے بھی کچھ دلیری پکڑی ہے، اور اب واقعی آئین کی پاسداری کے لیے پنجاب والے بھی بہت پیشنیٹلی بات کرتے نظر آتے ہیں۔ جہاں عوام ہمیں آج کانسٹیٹیوشن کے ساتھ اور اپنی عدلیہ کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بنی کھڑی نظر آتی ہے، وہیں بدقسمتی سے کچھ شرپسند عناصر اسی عدلیہ پر حملہ آور ہوتے نظر آتے ہیں، جو آج سے 11.5 ماہ پہلے اسی عدلیہ کے گن گاتے تھے کہ بہت اچھا کیا، اس کو نوٹس لے لیا، اور قاسم سوری ڈیپٹی سپیکر جو تھے، فارمر ڈیپٹی سپیکر، ان کی رولنگ کو اڑا دیا۔ تو دیکھتے ہیں جی کہ کل کیا ہوتا ہے۔ بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے کل خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشن التوا کیس کے حوالے سے۔ آخر میں کہنا چاہوں گی کہ چاہے کچھ بھی ہو، کوئی بھی فیصلہ دے معزز عدلیہ، اور ظاہر بڑے کیپیبل ججز وہاں موجود ہیں، کسی بھی شہری کو یہ زیب نہیں دیتا کہ ججز پر یوں ان کے خلاف ملیشس کیمپین رن کی جائے جس طرح اس وقت کی جا رہی ہے، اور کچھ سیاسی پارٹیز بھی سپورٹ کر رہی ہیں اس ملیشس کیمپین کو۔ یہ بہت غلط ہے، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ جب آئین کہتا ہے کہ 90 دن سے الیکشن ایک دن بھی لیٹ نہیں ہو سکتا اسمبلیز کی ریزولوشن کے بعد، تو پھر بات کیا رہ جاتی ہے؟ تو آج کے لیے ناظرین اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے جمعے کے روز رات 8 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔